अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। जैसा कि आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ITV ग्लोबल, जिसमें प्रोग्राम होते हैं, एक इलेक्ट्रोमैक्स सॉल्यूशंस और एक होता है थर्ड एम्पायर। इलेक्ट्रोमैक्स सॉल्यूशंस इस वक्त आप देख रहे हैं, इसके अंदर हम इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स से मुतल्लिक वीडियोस पेश करते हैं। हमारी आज की वीडियो है सिंगल फेज़ और थ्री फेज़। व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन सिंगल फेज़ एंड थ्री फेज़, या इसका यूजेस क्या है। इलेक्ट्रिकल में सिंगल फेज और थ्री फेज का क्या मतलब है, ये आपने थंबनेल पे भी पढ़ा है। तो इसके बारे में शुरू कर लेते हैं कि हम सबसे पहले कि ये थ्री फेज बिजली किस तरह प्रोड्यूस होती है, सिंगल फेज हो या थ्री फेज हो। तो आपने हाइड्रो पावर का नाम सुना होगा, हाइड्रो पावर जनरेटर। ये जैसे कि आप इस वक्त तस्वीर में भी देख रहे हैं कि बड़े बड़े जनरेटर्स होते हैं जो डैम्स के ऊपर लगे होते हैं। तो ये जो है ये जब घूमते हैं, इनकी अभी आपको मैं एक वीडियो दिखाता हूँ। ये देखें कि जनरेटर बेसिकली चाहे तो वो फ्यूल से हो, जिसके साथ इंजन लगा हो, उससे घुमाए, या विंड पावर से घुमाए, या उसको पानी से घुमाए टरबाइन के साथ। तो बेसिकली वो बिजली कैसे प्रोड्यूस करता है। तो जी ये जो जनरेटर होता है, जनरेटर किस तरह काम करता है। जनरेटर ये एक होती है वाइंडिंग हुई होती है इस तरह की ना, जैसे ये आप देख सकते हैं। तो ये जनरेटर क्या, ये स्टेटर है। तो ये इस यहाँ से जब ये इसके अंदर ये घूमता है, अब ये देखें इसके अंदर ये पिस्टन भी लगा हुआ है, ये बेसिकली जनरेटर ही मैंने खोला हुआ है। तो ये जब घूमता है तो इसके अंदर इसमें मैग्नेट लगे हुए हैं, ये देखें ये मैग्नेट है। तो ये मैग्नेट है। इसी तरह इस साइड पे भी ये मैग्नेट है। ये एक 600 वाट का ये जनरेटर है। तो जब ये घूमता है, ये यहाँ से पिस्टन इसको मूवमेंट देता है, ये घूमता है इसमें से, और इसके अंदर ये वोल्ट पैदा होते हैं, करंट गुजरता है, वोल्ट प्रोड्यूस होते हैं, और ये 220 वोल्ट ये जनरेट करता है सिंगल फेज। तो इसी तरह जब एक थ्री फेज जनरेटर होता है वो भी इसी तरह होता है। उसके अंदर 3 वाइंडिंग्स होती हैं, इसमें सिर्फ सिंगल ये एक ही लूप है, उसमें 3 लूप होती हैं। तो जैसा बड़ा सिस्टम होगा उस तरह ज़्यादा वाटेज, ज़्यादा वोल्ट निकालेगा, ज़्यादा करंट निकालेगा, ज़्यादा वाटेज बनते जाएंगे। तो ये कैसे कैसे डिज़ाइन होते हैं उसके बारे में अभी हम देख लेते हैं। जी जैसा कि दोस्तों आपने ये वीडियो देखी है, तो इसमें आपको एक बिजली कैसे जनरेट होती है एक आइडिया हो गया। तो अभी ये देखें, ये जनरेटर जो है ये बड़ा भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है। इसे थ्री फेज आप बड़े लेवल पे ही बना सकते हैं, छोटे लेवल पे ही बना सकते हैं। तो इस तरह ये आपके जनरेटर से भी बन सकती है, और विंड टरबाइन से भी बन सकती है, या आपकी वाटर टरबाइन से भी उसको आप रोटेट करके, बेसिकली ये सेंटर वाला जो रोटर होता है उसको घुमाना होता है। तो अभी हम ये देखें थ्री फेज किस तरह बनती है। थ्री फेज के अंदर ये जो कॉयल्स आपने वो सिंगल फेज की कॉयल देखी है, इसमें 3 कॉयल होती हैं। इनको एक ये जैसे ग्रीन में आप देख रहे हैं, ग्रीन के साथ सबकी एक कॉमन होती है, बाकी एक येलो है, एक ऑरेंज है और एक ब्लू है। तो ये उनकी एक एक आउटपुट निकाली है, जैसे L1 L2 और L3। तो ये थ्री फेज हो गया, इसमें थ्री फेज बनते हैं। जो सिंगल फेज होता है उसमें आप देखें तो ये देखें, ये सिंगल फेज की एक डायग्राम है। इसमें ये सारी कॉइल्स जो है ये सीरीज में होती हैं। तो ये आपका ये अंदर मैग्नेट होता है, नॉर्थ साउथ के हिसाब से जैसे जैसे रोटेट करता है तो उस हिसाब से ये बिजली बनाता जा रहा है। नीचे आप साइन वेव भी देख सकते हैं। तो ये कभी बेसिकली बिजली ये बनती किस तरह, कभी ये फॉरवर्ड जाती है, कभी रिवर्स जाती है, कभी फॉरवर्ड जाती है, कभी रिवर्स, ये ऐसी इसी तरह होती है। अभी आप देख लें कि जो डैम के ऊपर पावर, हाइड्रो पावर, उसका एक आइडिया ले लेते हैं। ये फर्ज करो एक डैम है, डैम से ये इनटेक है, यहाँ से पानी निकला, ये टरबाइन है, ये इसको घुमाएगी। तो ये जनरेटर है ऊपर जो हमने पढ़ा, ये उसको घुमा रहा है बेसिकली। तो इसके वैसे तो ये काफ़ी पेचीदा होता है, लेकिन ये एक आइडिया देना है कि यहाँ से फिर बिजली बनती है, ये पावर लाइन्स के थ्रू ट्रांसफ़र हो जाती है, आगे ट्रांसमिशन होकर आपके घरों में या जहाँ भी आपको रिक्वायर्ड है वहाँ भी ये पहुँच जाती है, जैसे भी इंडस्ट्रियल यूज़ हो या कुछ भी हो। अब इसका थोड़ा सा डिटेल आइडिया ले लेते हैं कि ये देखें यहाँ पे इस पिक्चर में आपको देखा ये डैम है, ये इनको ऑपरेट करने के लिए ये इनटेक स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो इसके अंदर रॉक्स वगैरह भी भरे होते हैं ये इनटेक में,
اور دوسرا یہ نیچے ٹربائن ہے، ٹربائن کا آئیڈیا، اوپر یہ اسٹیٹر اور یہ روٹر گھومتا ہے، یہ اسٹیٹر یہاں سے بجلی پیدا ہوتی ہے، پھر یہ ٹرانسفارمر آگے لگے ہوتے ہیں، یہاں سے پھر آگے لائنز کے تھرو 230 کلو وولٹ لائن یہ یہاں بتائی گئی ہے۔ تو یہاں سروس گیلری بھی ہے، یہ تھوڑی سی ایک ڈیٹیل میں ہے، یہ اس کا ڈرافٹ ٹیوب ہے، یہ واٹر لیول باہر لگا ہو، تو یہ اس کی تھوڑی سی ڈیٹیل ہے۔ اصل میں ویڈیو صرف بتانی کہ 3 فیز اور سنگل فیز کیا ہوتا ہے، تو میں نے کہا تھوڑا سا آئیڈیا یہ بھی آپ کو دیتا چلوں، تو اس سے آپ کو تھوڑا سا ایک آئیڈیا ہو گیا کہ یہ بیسیکلی ڈیم کے اوپر جو پاور جنریٹر لگے ہوتے ہیں وہ ہوتے کس طرح کے ہیں۔ اب یہ دیکھیں، یہ ایک ہے ٹرانسمیشن لائن کے لیے جو ہم الیکٹرک پول یوز کرتے ہیں، تو یہ کہہ لیں کہ اس کی 44,000 وولٹ اے سی سے لے کر 750 وولٹ اے سی تک یہ مختلف قسم کے جو کیٹیگریز آپ کو میں نے یہاں دکھائی ہے۔ اب یہ ایک کیٹیگری کا آپ نے دیکھا بھی ہوگا، کہیں سفر کرتے راستے میں آپ کو اس طرح کے الیکٹرک پول، جس کو اردو میں کھمبے کہتے ہیں، وہ نظر آتے ہوں گے۔ تو کیا آپ آئیڈیا ہے، آپ کو گیس کر سکتے ہیں کہ اس میں کتنے وولٹیج ہوتے ہیں یا ہونے چاہیے؟ اچھا، کبھی آپ نے رات کے وقت یا بالکل دن کے ٹائم بھی اگر سنسان ہو، مطلب خاموشی ہو، تو کبھی آپ نے ان جو ہیوی الیکٹرک فلو ہوتا ہے، جو کہہ لیں کہ 11,000 سے لے کر اوپر 300 400 500 کلو واٹ کی لائن کے پاس جو بڑے کھمبے آپ نے دیکھے، تو ان کے پاس ہیو یو ایور ہرڈ اے بز ساؤنڈ؟ آپ کو ایک اس میں سے شاں شاں کی آواز کبھی آپ نے سنی ہے؟ کبھی کیا اگر سنی ہے تو آپ نے کس طرح کی پائی، وہ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اچھا، جب یہ ٹرانسمٹ ہو کے آ جاتی ہے آپ کے علاقے میں، آ جاتی ہے گھروں تک آ جاتی ہے، بیسیکلی 3 لائنوں کے تھرو آتی ہے۔ یہ بیسیکلی ڈیلٹا سسٹم ہوتا ہے، اس کے تھرو آتی ہے۔ پھر اس ٹرانسفارمر کے اندر 3 کوئلیں ہوتی ہیں، وہ یہاں سے آگے اس کو ہم 4 تاروں میں تقسیم کرتے ہیں، جو ڈومیسٹک یوز کے لیے ہوتی ہیں، وہ 4 تاروں میں پھر ہم کرتے ہیں، یا انڈسٹریل بھی ہمیں 4 تاروں کی ضرورت پڑتی ہے۔ تو اس لیے 3 تاروں سے اس کے ٹرانسفارمر کے اندر ایک وائنڈنگ ہوتی ہے، میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں کہ کس طرح بنتی ہے۔ اب یہ ہمیں کلوزر ویو اس میں دیکھا جائے تو یہ دیکھو 3 ہاٹ لائن ہے، اس کو جو ہاٹ لائن ہے اس کو گرم تار بھی کہتے ہیں، اس کو فیز وائر بھی کہتے ہیں، اس میں 3 فیز آ رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ 3 فیز اسی لیے کہتے ہیں اس کو 1 2 3 ہاٹ وائر، 3 گرم تاریں اور ایک نیوٹرل ہوتی ہے، سسٹم نیوٹرل، یا اس کو ٹھنڈی تار بھی کہا جاتا ہے۔ یہ الیکٹریکل کی زبان میں اس طرح بھی اس کو بولا جاتا ہے۔ پھر ان کے یہاں سے فیوزز لگ کے فردر اس کو یہ کافی ہائی وولٹیج ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا، تو ان کو پھر لو وولٹیج میں گھروں کے حساب سے چینج کیا جاتا ہے، امپیئر زیادہ کیے جاتے ہیں، وولٹیج لو کیے جاتے ہیں۔ اب ہم اس کا ایک کلوزر ویو دیکھ لیتے ہیں۔ یہ دیکھیں، ہائی وولٹیج لو امپیئر، یہ 7200 وولٹ، ٹھیک ہے، یہاں سے کلیمپ لگ کے یہ نیچے ٹرانسفارمر سے یہ پھر لو وولٹیج ہائی امپیئر میں چینج ہو کر یہ آپ کے گھروں کو سپلائی چلی جاتی ہے۔ ابھی اگر اس ٹرانسفارمر کو دیکھیں، یہ 3 فیز کا ٹرانسفارمر ہے اور یہ سنگل فیز کا ٹرانسفارمر ہے۔ اب اس کی ہم ڈیٹیل دیکھ لیتے ہیں کہ یہ 3 فیز ہے۔ 3 فیز اندر سے بیسیکلی اس طرح ہوتا ہے، یہ اس کے اندر یہ دیکھیں اس تصویر میں آپ کو، بلکہ یہ لاسٹ والی میں دیکھیں، یہ بیسیکلی یہ میٹیلک پلیٹس ہوتی ہیں، جب اس کے اندر اس کے اوپر ہوتی ہے وائنڈنگ، یہ جو جیسے یہ وائنڈنگ ہے، یہ وائنڈنگ ہوئی ہوتی ہے، تو اس میں سے جب کرنٹ فلو ہوتا ہے تو یہ سیکنڈری میں بھی ہو جاتا ہے، تو یہ اس کے اوپر پھر یہ پیپر، انسولیٹر پیپر لپیٹ دیا جاتا ہے۔ پہلے پرائمری ان پٹ جو سے کہتے ہیں پرائمری وائنڈنگ کی جاتی ہے، اس کے اوپر پھر پیپر لپیٹ دیا جاتا ہے، پھر سیکنڈری وائنڈنگ کی جاتی ہے۔ مطلب پرائمری اوپر بھی ہو سکتی ہے، سیکنڈری نیچے بھی ہو سکتی ہے، یہ ایشو کوئی نہیں ہے۔ ایک وائنڈنگ سے جب کرنٹ گزرتا ہے تو دوسری میں آٹومیٹکلی پروڈیوس ہو جاتا ہے۔ اب یہ دیکھیں، یہ اس تصویر میں آپ کو تھوڑی ڈیٹیل بتائی گئی ہے، یہ 3-4 جو آؤٹ پٹ کے ہیں، لو وولٹیج بشنگ ہے، یہ بش لگے ہوئے، یہ ہے آؤٹ پٹ کے، 3 فیز ہے، ایک نیوٹرل ہے، اور یہ اوپر 3 ہائی وولٹیج بشنگ ہے، یہاں سے آپ اس کے اندر دیتے ہیں۔ اور یہ دیکھیں، ایک ریڈ کی گئی ہے کوئل اور ایک وائٹ کلر کی ہے۔ اس میں جو ریڈ کلر کی ہے وہ بیسیکلی لو وولٹیج کوئل ہے، اور جو ہائی وولٹیج ہے وہ باہر والی ہے، تو ان کے اوپر انسولیٹر ہوتا ہے۔ اب نیچے والی تصویر میں اگر دیکھیں تو اس تصویر میں
समझाने के लिए ये बताया गया कि ये जो मैं प्लेटें कर रहा था, ये प्लेटें होती हैं इसके अंदर। तो यहाँ से इनपुट देते हैं, तो ये वाइंडिंग से घूम के अब ये सेक्शन है, ये कह लें आप प्राइमरी या इनपुट, ये कह लें आउटपुट। तो यहाँ से जब करंट फ्लो होता है तो ऑटोमेटिकली इसमें प्रोड्यूस हो जाता है, इसके अंदर करंट आ जाता है, और यहाँ आगे आप लोड लगा के इसका एक कॉमन निकल आएगा यहाँ से, और 3 फेज निकल आएंगे। ये 3 फेज का है। अगर हम सिंगल फेज को देख लें तो सिंगल फेज में भी उसी तरह ये मेटेलिक प्लेट्स होती हैं, ठीक है। उसकी एक तरफ ये वाइंडिंग है, जैसे ये वाला है, इसकी ये वाइंडिंग है, और इसमें से करंट घूम के ये दूसरी, और दूसरी में से आउटपुट आप ले लेंगे, एक इनपुट दो और एक आउटपुट, तो एक न्यूट्रल और एक फेज होगा। इसी तरह इसमें एक न्यूट्रल एक फेज होता है। तो ये आपके सिंगल फेज ट्रांसफार्मर कुछ इस तरह से होता है। अभी ट्रांसफार्मर से होकर आपकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक इस तरह आपके घरों के पास पहुंच जाती है, और वहां से आप एक एक मीटर अपने घरों के जितने आपके मीटर हैं वो ले लिए जाते हैं। ये टिपिकली जो वायरिंग का नज़र आ रही है पाकिस्तान की, तो टिपिकली है पाकिस्तान में भी, इंडिया और बांग्लादेश में भी इसी तरह का ही कोई सिस्टम हो, तो समझ ही नहीं सकते कौन सा मीटर किसका है। अब अगर हम इसकी ज़रा डिटेल में ट्रांसमिशन डिटेल देख लें कि कैसे होती है। ये 3 फेज आके आपके इस ट्रांसफार्मर में आए, ये फ्यूज़ लगे होते हैं, फ्यूज़ के बाद ट्रांसफार्मर में, ट्रांसफार्मर के बाद इसकी 4 कॉइलें बन जाती हैं, एक न्यूट्रल निकल आती है, 3 फेज निकल आते हैं। तो ये आप कह लें कि ये हमने स्ट्रीट 1 के खंभे लगे हुए हैं, ये स्ट्रीट 2 है, ये स्ट्रीट 3 है। तो अभी हमने सिंगल फेज क्योंकि चाहिए होती है, तो ये स्ट्रीट 1 को हमने, ये नीचे वाला नॉर्मली न्यूट्रल होता है, तो ये हमने न्यूट्रल दे दिया। 2 तारें जो आ रही हैं, जो स्ट्रीट की तारें बिछी हुई हैं, जो खंभे लगे हुए हैं, उसमें से फिर स्ट्रीट 2 को दे दी, स्ट्रीट 3 को दी। न्यूट्रल हमारा एक ही होता है, एक एक फेज हम डिवाइड कर देते हैं नॉर्मली, ताकि ये इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाए लोड। अच्छा, आपने देखा होगा कई दफ़ा एक फेज नहीं आ रहा होता घरों में, तो उसकी वजह क्या हो सकती है? ये इनमें से एक आधा फ्यूज़ जिसके ऊपर लोड ज़्यादा होगा, फ्यूज़ ब्लोन ऑफ हो जाता है, तो वो फ्यूज़ नहीं आता। फिर आप लोग कंप्लेन करते हो अपनी गपशप की बुनियाद पे, कहते हो कि यार वापडा वालों में से या जो भी आपकी डिस्ट्रीब्यूटर है उसको कहते हैं कि यार मेरा फेज चेंज कर दो। वो नॉर्मली नहीं करते, वो कहते हैं दूसरे पे लोड पड़ेगा, दूसरा भी बंद हो जाएगा। तो इसलिए ये बेसिकली जो एक फेज ना आने की वजह होती है, यहाँ से फ्यूज़ या पीछे से भी हो सकता है, ये जो 3 लाइनें आती हैं उसमें से भी, लेकिन मेन मोस्टली ये इनमें से एक आधा फ्यूज़ ब्लोन ऑफ हो जाता है। अच्छा, तो ये आपका हो गया। अब अगर हमने मीटर लगाने हैं, ये मीटर जैसे कि आप देख रहे हैं, अब इसको एक न्यूट्रल चाहिए, एक फेज चाहिए, तो आप इन तीनों खंभों में से किसी भी पॉइंट से एक न्यूट्रल और एक फेज लेके और इसकी आउटपुट घर के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह स्ट्रीट 2 में भी इसी तरह आप मीटर लेंगे। तो अब देखें, ये स्ट्रीट 2 का जो लोड है, ये ऊपर से दूसरी तार से आ रहा है, स्ट्रीट 1 का ये ऊपर से पहली तार, और स्ट्रीट 3 का अगर देखें तो ये देखें नीचे से। तो लेकिन न्यूट्रल सबकी एक ही जाएगी, क्योंकि हमारा सर्किट ही तब कंप्लीट होगा जब न्यूट्रल साथ लगेगी। तो इस तरह आप इसका डोमेस्टिक लोड भी। अब अगर 3 फेज मीटर है आपका, तो 3 फेज मीटर के लिए आपको एक न्यूट्रल, तो वही न्यूट्रल वहां से लेनी पड़ेगी, लेकिन तीनों फेज चाहिए होंगे। ये एक फेज, दूसरा, तीसरा, ये तीनों फेज लगेंगे, तो ये 3 फेज आपके कंप्लीट होंगे, और फिर इन तीनों की आप आउटपुट अपने लिए डोमेस्टिक यूज के लिए ले लेंगे। ये डोमेस्टिक यूज हो गई। अब अगर इस साइड पे आपका 2 फेज मीटर लगा हुआ है, तो आप इनमें से कोई भी वायर एक फेज की ले लेंगे, एक न्यूट्रल की। आप फर्स्ट, सेकंड, थर्ड कोई भी ले लें, आपकी बिजली आपको मिल जाएगी, आपके अपने घर में आगे कनेक्शन दे सकते हैं। ठीक हो गया? तो मेरे ख्याल में आपको कनेक्शन समझ आ गया कि किस तरह। तो अगर आपने 3 फेज मीटर लगाना है, तो वहाँ आपके घर के लिए, जैसे सोलर के लिए 3 फेज मीटर आजकल लोग कहते हैं कि होना चाहिए, तो आपके घर के पास फिर ये 4 तारें गुजर रही होनी चाहिए। ये आपने देख लिया है, फिजिबिलिटी होनी चाहिए, फिर आप कर सकते हैं। अदरवाइज सिंगल फेज भी नेट मीटरिंग होती है, फिर आपको सिंगल फेज ही सिस्टम लेना पड़ेगा। तो ये आपको आइडिया हो गया। अब देखें, योर डोमेस्टिक एवरी इक्विपमेंट रन्स ऑन सिंगल फेज। आपके घर की तकरीबन हर चीज़, सिर्फ मोटर्स वगैरह ऐसी होती हैं जो 3 फेज पे चलती हैं, वो भी इंडस्ट्रियल लेवल की, हायर लेवल की, जिसमें ज़्यादा पावर, जैसे चक्की वगैरह हो गई, कोई ट्यूबवेल हो गया, कोई इस तरह का, या और कोई मशीनरी। अब जैसे ये है 3 फेज रिक्वायर्ड, फॉर एग्जांपल मतलब हैवी मोटर जो 10 किलोवाट से ऊपर ही मोस्टली ये होती हैं।
ویسے تو 5-6 کلو واٹ سے بھی شروع ہو جاتی ہیں، لیکن زیادہ تر کیونکہ ان کے اوپر زیادہ پاور چاہیے ہوتی ہے۔ اب وائرز ریکوائرڈ فار 3 فیز موٹر، 3 فیز کے موٹر کے لیے ہمیں صرف 3 وائر چاہیے، صرف تینوں فیز، یہ تینوں ریڈ، بلو اور یلو، یہ 3 فیز سے ہماری موٹر چل جائے، اس میں نیوٹرل کی ضرورت نہیں پڑتی۔ نیوٹرل کی ہمیں ضرورت پڑتی ہے جہاں ہمیں سنگل فیز چاہیے ہوتا ہے، جن چیزوں کے اوپر۔ اب یہ ہماری وہ وائرز ہیں جو ہمیں چاہیے ہوتی ہیں 3 فیز کے لیے۔ ہم اس کی تھوڑی سی ڈیٹیل جان لیتے ہیں، جیسے یہ 3 کور وائر ہے، 4 کور اور 5 کور۔ تو ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں کہ ذرا تھوڑی سی ان کی اسٹڈی کر لیتے ہیں، ٹیسٹنگ، ان کے وولٹیج ٹیسٹ کر لیتے ہیں۔ لائن 1 ہم نے ریڈ، لائن 2 یلو، لائن 3 بلو ہے، نیوٹرل بلیک ہے، اور ارتھنگ کے لیے اس کو گراؤنڈ بھی کہتے ہیں، گرین یا گرین اینڈ یلو ہوتی ہے۔ تو یہ مختلف جگہوں پہ، مختلف ملکوں میں کہہ سکتے ہیں چینج ہو سکتی ہے۔ اسی طرح یہ فیز اگر آپ بلیک کی دفعہ ہوتی ہے، ریڈ اور بلو یہ فیز کے طور پہ، فیز 1 2 3، تو وہاں نیوٹرل وائٹ ہو جاتی ہے۔ تو یہ ملکوں میں، ہمارے ملک میں نارملی انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش میں، میرے خیال میں پاکستان میں تو یہی چلتا ہے، یہ جو میں نے پہلے بتائی ہیں، انڈیا میں بھی موسٹلی یہی ہے، بنگلہ دیش میں بھی یہی ہے، سم ادر کنٹریز میں ہو سکتا ہے کہ وہاں گراؤنڈ یا اردنگ، کسی جگہ پہ گراؤنڈ کہتے ہیں، کسی جگہ پہ اردنگ کہتے ہیں، وہاں گرین ہی موسٹلی استعمال ہوتی ہے۔ اور یہ 3 کور، اس میں موٹر کے لیے یہ 3 چاہیے ہوتی ہیں، 4 ہمیں چاہیے ہوتی ہیں، جس میں ایک نیوٹرل ہوتی ہے، وہ ہمیں آگے ڈومیسٹک یوز کے لیے جو سنگل فیز پہ چلتی ہیں۔ 5 کور میں سم ٹائم یہ 5 کور ہے، یہ 4 کور ہے۔ 5 کور میں ہمیں ایک بیسیکلی یہ 5 جیسے بن جاتی ہے، 4 اور پلس 5 ان میں سے کوئی ایک کلر ہوگا، تو یہ ایک گراؤنڈ کی ہوتی ہے۔ اب ہم اس کے وولٹیج اگر ٹیسٹ کر لیں 3 فیز سپلائی کے، اگر ہم 2 لائنوں پہ اگر ہم لگاتے ہیں میٹر کو، اپنے کو میٹر کو، وولٹ میٹر کی بات کر رہا ہوں، اس کو وولٹ پہ آپ نے سلیکٹ کیا، تو یہاں 440 وولٹ تقریباً اس کو پڑھنے چاہیے، 440 سے لے کر 480 وولٹ تک، سٹینڈرڈ 440 ہے۔ اب لائن 1 اور 3 میں دیکھ لیں تو بھی اتنے ہی ہونے چاہیے، 1 2 اور 3 میں دیکھ لیں تو بھی راؤنڈ اباؤٹ 1-2 وولٹ کا فرق ہو جاتا ہے سم ٹائم۔ اگر ہم نیوٹرل کے ساتھ چیک کریں کوئی ایک لائن، تو 220 وولٹ سے 240 آنے چاہیے۔ لائن 2 کے ساتھ، لائن 1 کے ساتھ کہیں بھی آپ چیک کر لیں۔ اگر ارتھنگ کے ساتھ آپ کوئی بھی پوائنٹ چیک کرتے ہیں، چاہے نیوٹرل ہو چاہے کوئی لائن ہو، تو وہ 0 وولٹ آنا چاہیے، ارتھنگ کے ساتھ کوئی کسی قسم کا وولٹ نہیں آنا چاہیے۔ ابھی سنگل فیز جو پاور سپلائی ہے، اس میں اگر آپ دیکھیں ہمیں 2 تاریں چاہیے ہوتی ہیں یا میکسیمم 3، تو 2 تاریں اگر موٹر کو ہم دیکھیں تو موٹر میں صرف 2 تاریں لگنی ہے، ایک نیوٹرل ایک فیز۔ یہ بلیک بھی، نیوٹرل بلیک ہوتی ہے موسٹلی، فیز ریڈ ہوتا ہے، لیکن کئی جگہوں پہ بلو بھی، کئی جگہوں پہ گرین بھی یوز کر لیتے ہیں۔ تو یہ ہم آپ دیکھ لیتے ہیں، جو 2 تاریں ہوتی ہیں اس میں ہمارے وولٹیج کیا آنے چاہیے، اس میں وولٹیج ہمارے آنے چاہیے 220 سے 240 وولٹ۔ اب اگر جہاں 3 تاریں ہوگی تو ایک گراؤنڈ، یہ جو یلو اینڈ گرین ہے یہ گراؤنڈ ہوتی ہے۔ اب اس میں سے بھی آپ کی 2 فیز کی ہوں گی، 220 وولٹ آئیں گے۔ اگر گراؤنڈ کے ساتھ چیک کریں گے کوئی وولٹ نہیں آئے گا، آپ جون سی تار جدھر مرضی لگائیں وولٹ نہیں آئے گا آپ کا۔ تو فرینڈز یہ آپ کے وولٹیج ٹیسٹنگ ہوگی، آپ نے ساتھ ساتھ ویڈیو بھی دیکھی کہ وولٹیج آپ کے کس طرح آ رہے تھے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، آپ اس کو لائک ضرور کریں گے، اور اس میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں گے، اور بیل آئیکن کو بھی پریس کریں گے۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے بیل آئیکن کو پریس کرنا ضروری ہے۔ ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب۔ اسٹے بلیسڈ۔ اللہ حافظ۔ ملتے ہیں اگلی ایک ویڈیو میں۔